अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? आज एपिसोड 1 पीरे कामिल उमैरा अहमद। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश, बाल पॉइंट होंठों में दबाए वो सोच में पड़ गई। फिर एक लंबा सांस लेते हुए कदरे बेबसी से मुस्कुराई। बड़ा मुश्किल है इस सवाल का जवाब देना। क्यों मुश्किल है? जुवेरिया ने से पूछा। क्योंकि मेरी बहुत सी ख्वाहिशात हैं और हर ख्वाहिश ये मेरे लिए बहुत अहम है। इसने सिर झटकते हुए कहा। वो दोनों ऑडिटोरियम के अकबी हिस्से में दो वार के साथ ज़मीन पर टेक लगाए बैठी थी। एफएससी क्लासेस में आज इनका 8वां दिन था और इस वक्त वो दोनों फ्री पीरियड में एडवर्टेरियम के अकबी हिस्से में आकर बैठ गई थी। नमकीन मूंगफली के दोनों दानों को एक एक करके खाते हुए जुवेरिया ने इससे पूछा, तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है मामा? मामा ने कदर हैरानी से इसे देखा और सोच में पड़ गई। पहले तुम बताओ, तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? मामा ने जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल कर दिया। पहले मैंने पूछा है, तुम्हें पहले जवाब देना चाहिए। जवेरिया ने गर्दन हिलाई। अच्छा, ठीक है, मुझे और सोचने दो। मामा ने फौरन हार मान ली। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश और बड़बड़ाई। एक ख्वाहिश तो ये है कि मेरी ज़िंदगी बहुत लंबी हो, इसने कहा। क्यों? जवेरिया हंसी। बस 50-60 साल की ज़िंदगी मुझे बड़ी छोटी सी लगती है। कम से कम 100 साल तो मिलने चाहिए इंसान को दुनिया में, और मैं इतना सब कुछ करना चाहती हूँ। अगर जल्दी मर जाऊँगी तो फिर मेरी ज़िंदगी की सारी ख्वाहिशात अधूरी रह जाएंगी। इसने मूंगफली की एक दाना मुंह में डालते हुए कहा। अच्छा, और क्या? जुवेरिया ने कहा। और ये कि मैं मुल्क की सबसे बड़ी डॉक्टर बनना चाहती हूँ, सबसे अच्छी आई स्पेशलिस्ट। मैं चाहती हूँ जब पाकिस्तान में आई सर्जरी की तारीख लिखी जाए तो इसमें मेरे नाम टॉप ऑफ द लिस्ट हो। इसने मुस्कुराते हुए सलमान को देखा। अच्छा, अगर कभी तुम डॉक्टर ना बन सकी तो? जुवेरिया ने कहा। आखिर ये मेरिट और किस्मत की बात है। लेकिन ही नहीं, मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ कि मेरिट पर हर सूरत आऊँगी। फिर मेरे वालिदैन के पास इतना पैसा है, मैं अगर यहाँ किसी मेडिकल में ना जा सकी तो मुझे बैरून मुल्क भेज देंगे। फिर भी अगर कभी ऐसा हुआ कि तुम डॉक्टर ना बन सको तो? हो ही नहीं सकता। ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। मैं इस प्रोफ़ेशन के लिए सब कुछ छोड़ सकती हूँ। ये मेरा ख्वाब है और ख्वाबों को भला कैसे छोड़ा जा सकता है? इम्पॉसिबल। इमामा ने कतई अंदाज़े में सर हिलाते हुए हथेली पर रखे हुए दानों में से एक और दाना मुँह में डाला। ज़िंदगी में कुछ भी मुमकिन नहीं हो सकता। कभी भी कुछ भी हो सकता है। फ़र्ज़ करो कि तुम डॉक्टर नहीं बन पाई, तो फिर तुम क्या करोगी? कैसे रिएक्ट करोगी? अम्मा अब सोच में पड़ गई। पहले तो मैं बहुत रोऊँगी, बहुत ही ज़्यादा, कई दिन, और फिर मैं मर जाऊँगी। जुवेरिया बेख्तियार हँसी। और अभी कुछ देर पहले तुम कह रही थी तुम्हें लंबी ज़िंदगी चाहिए ती हो, और अभी तुम कह रही हो कि तुम मर जाओगी। हाँ, तो फिर ज़िंदा रहकर क्या करूँगी? सारे प्लान्स ही मेरे मेडिकल के हवाले से हैं, और ये चीज़ इस ज़िंदगी से निकल गई तो फिर बाकी रह क्या गया? यानी तुम्हारी एक बड़ी ख्वाहिश दूसरी बड़ी ख्वाहिश को ख़त्म कर देगी, यही तुम यही समझ लो। तो फिर इसका मतलब तो यही हुआ कि तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश डॉक्टर बनना है, लंबी ज़िंदगी पाना नहीं। तुम कह सकती हो। अच्छा, अगर तुम डॉक्टर ना बन सकी तो फिर मरोगी कैसे? खुदकुशी करोगी या तभी मौत? जुवेरिया ने बड़ी दिलचस्पी से पूछा। तभी मौत ही मरूंगी, खुदकुशी तो कर ही नहीं सकती। इमामा ने लापरवाही से कहा। और अगर तुम्हें तभी मौत आ और अगर तुम्हें तभी मौत आ ना सकी तो मेरे मतलब है तुम और अगर तुम्हें तभी मौत आ ना सकी तो मेरा मतलब है जल्दी ना आई तो फिर तुम डॉक्टर ना बनने के बावजूद भी लंबी ज़िंदगी गुजारोगी। नहीं, मुझे पता है, मैं अगर डॉक्टर ना बनी तो फिर बहुत जल्दी मर जाऊंगी। मुझे इतना दुख होगा कि मैं तो ज़िंदा रह ही नहीं सकूंगी। वो यकीन इनके साथ बोली। तुम जिस कदर खुश मिजाज हो, मैं कभी यकीन नहीं तुम जिस कदर खुश मिजाज हो
میں کبھی یقین ہی نہیں کر سکتی کہ تم کبھی اتنی دکھی ہو سکتی ہو کہ رو رو کر مر جاؤ، اور وہ بھی صرف اس لیے کہ تم ڈاکٹر نہیں بن سکی۔ لک فنی، جویریہ نے اس جویریہ نے اس بار اس کا مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ تم اب میری بات چھوڑو، اپنی بات کرو، تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ ماما نے موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ رہنے دو۔ کیوں رہنے دوں؟ بتاؤ نا، تمہیں برا لگے گا۔ جویریہ نے کچھ ہچکچاتے ہوئے کہا۔ اماما نے گردن موڑ کر حیرانی سے دیکھا۔ مجھے کیوں برا لگے گا؟ جویریہ خاموش رہی۔ ایسی کیا بات ہے جو مجھے بری لگے گی؟ اماما نے اپنا سوال دہرایا۔ برے لگے گی، جویریہ نے مدھم آواز میں کہا۔ آخر تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کا میری زندگی سے کیا تعلق ہے؟ میں اس پر برا مانوں گی؟ اماما نے اس بار قدرے الجھے ہوئے انداز میں پوچھا۔ کہیں تمہاری یہ خواہش تو نہیں کہ میں ڈاکٹر نہ بنوں؟ اماما نے اچانک یاد کیا۔ جویریہ ہنس دی۔ نہیں، زندگی صرف ایک ڈاکٹر بن جانے سے کہیں زیادہ اہمیت کے حامل ہوتی ہے، اس نے کچھ فلسفیانہ انداز میں کہا۔ پہیلیاں بجوانا چھوڑ دو اور مجھے بتاؤ، اماما نے کہا۔ میں وعدہ کرتی ہوں میں برا نہیں مانوں گی، اماما نے اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ وعدہ کرنے کے باوجود میری بات سننے پر تم بری طرح ناراض ہوگی۔ بہتر ہے ہم کچھ اور بات کریں، جویریہ نے کہا۔ اچھا، میں اندازہ لگاتی ہوں تمہاری اس خواہش کا تعلق میری کسی بہت اہم چیز سے ہے، رائٹ؟ اماما نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ جویریہ نے سر ہلایا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ میرے لیے کون سی چیز اتنی اہم ہو سکتی ہے کہ میں وہ بات کرتے کرتے رک گئی۔ مگر جب تک میں تمہاری خواہش کی نوعیت نہیں جان لیتی، میں کچھ بھی اندازہ نہیں لگا سکتی۔ بتاؤ جویریہ، پلیز۔ اب تو مجھے بہت تجسس ہو رہا ہے، اس نے منت کی۔ وہ کچھ دیر سوچتی رہی۔ اماما غور سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد جویریہ نے سر اٹھا کر اماما کو دیکھا۔ میرے پروفیشن کے علاوہ میری زندگی میں فی الحال جن چیزوں کی اہمیت ہے وہ صرف ایک ہی ہے، اور اگر تم اس کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتی ہو تو کہو، میں برا نہیں مانوں گی، اماما نے سنجیدگی سے کہا۔ جویریہ نے قدرے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ اپنے ہاتھ میں موجود ایک انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ جویریہ مسکرائی۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ تم۔ جویریہ نے اسے اپنی خواہش بتائی۔ اماما کا چہرہ ایک دم سفید پڑ گیا۔ وہ شاک تھی یا حیران، جویریہ اندازہ نہیں کر سکی، مگر اس کے چہرے کے تاثرات یہ ضرور بتا رہے تھے کہ جویریہ کے منہ سے نکلنے والے جملے اس کے ہر انداز کے برعکس تھے۔ میں نے تم سے کہا تھا نا تم برا مانو گی، جویریہ نے جیسے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی، مگر اماما کچھ کہے بغیر اسے دیکھتی رہی۔ موئز حلق کے بل چلاتا ہوا درد سے دوہرا ہو گیا۔ اس دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر تھے۔ اس کے سامنے کھڑا 12 سالہ لڑکے نے اپنی پھٹی ہوئی ٹی شرٹ کی آستین سے اپنے ناک کی بہتے ہوئے خون صاف کیے اور ہاتھ میں پکڑے ہوئے ٹینس ریکٹ کو ایک بار پھر پوری قوت سے موئز کی ٹانگ پر دے مارا۔ موئز کے حلق سے ایک بار پھر چیخ نکلی اور وہ بار سیدھا ہو گیا۔ کچھ بے یقینی کے عالم میں وہ اس نے خود سے 2 سال چھوٹے بھائی کو دیکھا، جو اب بغیر کسی لحاظ اور مروت کے اس ریکٹ سے پیٹ رہا تھا جو موئز کچھ دیر پہلے اسے پیٹنے کے لیے لے کر آیا تھا۔ اس ہفتے میں ان دونوں کے درمیان ہونے والی یہ تیسرا جھگڑا تھا، اور تینوں بار جھگڑا شروع کرنے والا اس کا چھوٹا بھائی تھا۔ موئز اور اس کے تعلقات ہمیشہ ہی ناخوشگوار رہے تھے۔ ان کا جھگڑا بچپن سے لے کر اب سے کچھ پہلے تک صرف زبانی کلامی باتوں اور دھمکیوں تک ہی محدود رہتا تھا، مگر اب کچھ عرصے سے وہ دونوں ہاتھا پائی پر بھی اتر آئے تھے۔ آج بھی یہی ہوا تھا۔ وہ دونوں اسکول اکٹھے واپس آئے تھے، اور گاڑی سے آتے ہوئے اس کے چھوٹے بھائی نے بڑی دلچسپی کے ساتھ پیچھے ڈگی سے اس وقت اپنا بیگ کھینچ کر نکالا جب موئز اپنا بیگ نکال رہا تھا۔ بیگ کھینچتے ہوئے موئز کے ہاتھ کو بری طرح رگڑائی۔ موئز بری طرح تمبلایا۔ تم اندھے ہو چکے ہو؟
وہ اطمینان سے اپنا بیگ اٹھا کر اب بے نیازی سے اندر جا رہا تھا۔ محیط کے چلانے پر اس نے پلٹ کر دیکھا اور اس کو دیکھا اور لاؤنج کا دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ محیط کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی۔ وہ تیز قدموں سے اس کے پیچھے اندر آیا۔ اگر دوبارہ تم نے ایسی حرکت کی تو میں تمہارا منہ توڑ دوں گا۔ اگر تم نے دوبارہ ایسی حرکت کی تو میں تمہارا ہاتھ توڑ دوں گا۔ اس کے قریب پہنچتے ہوئے محیط ایک بار پھر دہڑا۔ اس نے بیگ کندھے سے اتار کر نیچے رکھ دیا اور دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کے کھڑا ہو گیا۔ نکالوں گا تمہیں کیا نکالوں تم کیا کرو گے؟ ہاتھ توڑو گے؟ اتنی ہمت ہے؟ یہ میں تمہیں اس وقت بتاؤں گا جب تم دوبارہ یہ حرکت کرو گے۔ محیط اپنے کمرے کی طرف بڑھا مگر اس کے بھائی نے پوری قوت سے اس کا بیگ کھینچتے ہوئے اسے روکنے پر مجبور کر دیا۔ نہیں، تم مجھے ابھی بتاؤ۔ اس نے محیط کا بیگ اٹھا کر دور پھینک دیا۔ محیط مرض کے چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے زمین پر پڑا ہوا اپنے بھائی کا بیگ اٹھا کر دور چلا دیا۔ اس لمحے کے انتظار کے بغیر اس کے بھائی نے پوری قوت سے محیط کی ٹانگ پر ٹھوکر ماری۔ جبراً اس نے پوری قوت سے چھوٹے بھائی کے منہ پر مکہ مارا جو اس کی ناک پر لگا۔ اگلے ہی لمحے اس کی ناک سے خون ٹپکنے لگا۔ اتنے شدید حملے کے باوجود اس کی حلق سے کوئی آواز نہیں نکلی تھی۔ اس نے محیط کی ٹائی کھینچتے ہوئے اس کا گلے دبانے کی کوشش کی۔ محیط نے جواباً اس کی شرٹ کے کالر سے کھینچے۔ اس نے محیط کے ٹائی کھینچتے ہوئے اس کا گلا دبانے کی کوشش کی۔ محیط نے جواباً اس کی شرٹ کو کالر سے کھینچے۔ اسے شرٹ کے پھٹنے کی آواز آئی۔ اس نے پوری قوت سے اپنے چھوٹے بھائی کے پیٹ میں مکہ مارا۔ اس کے بھائی کے ہاتھ میں اس کی ٹائی نکل گئی۔ ٹھہرو، میں تمہیں اب تمہارے ہاتھ توڑ کر دکھاتا ہوں۔ محیط نے اسے گالی دیتے ہوئے لاؤنج کے ایک کونے میں پڑے ہوئے ایک ریکٹ کو اٹھا لیا اور اپنے چھوٹے بھائی کو مارنے کی کوشش کی مگر اگلے ہی لمحے ریکٹ اس کے بھائی کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے پوری قوت سے گھما کر اتنی برق رفتاری کے ساتھ اس ریکٹ کو محیط کے پیٹ میں مارا کہ وہ سنبھلا یا خود کو بچا بھی نہ سکا۔ اس نے یک بعد دیگرے اس کی کمر اور ٹانگ پر ریکٹ برسا دیے۔ اندر سے ان دونوں کے بڑا بھائی اشتعال کے عالم میں باہر لاؤنج میں آ گیا۔ کیا تکلیف ہے تم دونوں کو؟ گھر میں آتے ہی ہنگامہ شروع کر دیا ہے۔ اس کو دیکھتے ہی چھوٹے بھائی نے اٹھا ہوا ریکٹ نیچے کر لیا۔ اور تمہیں شرم نہیں آتی اپنے بڑے بھائی کو مارتے ہوئے؟ اس کی نظر اب اس کے ہاتھ میں پڑے ریکٹ پر گئی۔ نہیں آتی، اس نے بڑی دہاڑی کے ساتھ کہتے ہوئے ریکٹ ایک طرف اچھال دیا اور بڑی بے خوفی سے کچھ فاصلے پر پڑا ہوا اپنا بیگ اٹھا کر اندر جانے لگا۔ محیط نے بلند آواز میں سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی سے کہا، تم تو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ وہ ابھی تک اپنی ٹانگ پھیلا رہا تھا۔ وائی ناٹ؟ ہاں کیوں نہیں؟ وائی ناٹ؟ ہاں کیوں نہیں؟ ایک عجیب سی مسکراہٹ کے ساتھ سیڑھیوں کے آخری سرے پر رک کر اس نے محیط سے کہا، اگلی بار تم بیٹ لے کر آنا۔ ٹینٹ سرکس سے کچھ مزہ نہیں آیا۔ تمہاری کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی۔ محیط کو اشتعال ہو گیا۔ تم اپنی ناک سنبھال لو، وہ یقیناً ٹوٹ گئی ہوگی۔ وہ اس غصے کے عالم میں سیڑھیوں کو دیکھتا رہا جہاں کچھ دیر پہلے وہ کھڑا تھا۔
मिस समाना मिस मिस मिसेस मिस समानाथा चौधरी ने दूस मिस हम मिस समानाथा चार्ल्स ने दूसरी रो में खिड़की के साथ पहली कुर्सी पर बैठे हुए इस लड़की को चौथी बार घूरा। वो इस वक्त भी बड़ी बेनियाजी से खिड़की से बाहर देखने में मसरूफ था। वक्फन वो बाहर से नजरें हटाते एक नज़र मिस को देखता, इसके बाद फिर इस तरफ बाहर झांकने लगता। इस्लामाबाद के एक गैर मुल्की स्कूल में वो आज पहले दिन इस क्लास के बायोलॉजी पढ़ने के लिए आई थी। इस्लामाबाद के एक गैर मुल्की स्कूल में वो आज पहले दिन इस क्लास की बायोलॉजी पढ़ाने के लिए आई थी। वो एक डिप्लोमेट की बीवी थी और कुछ दिन पहले इस्लामाबाद अपने शौहर के साथ आई थी। टीचिंग इनका प्रोफेशन था और जिस मुल्क में इनका शौहर की पोस्टिंग होती वो वहाँ सफारत खाने से मुंसलिक स्कूल्स में पढ़ाती। अपने से पहले बायोलॉजी पढ़ाने वाली टीचर मिस मैरीन की स्कीम ऑफ वर्क मिस मैरी की स्कीम ऑफ वर्क को ही जारी रखते हुए इन्होंने क्लास के साथ कुछ इब्तदाई तारुफ और गुफ्तगू के बाद दिल और निज़ाम दौरान खून के डायग्राम राइटिंग बोर्ड पर बनाते हुए समझाना शुरू कर दिया। डायग्राम की वजाहत करते हुए इन्होंने इस लड़के को खिड़की से बाहर झांकते हुए देखा। पुरानी तकनीक का इस्तेमाल करते हुए अपनी नज़र इस लड़के पर मरकूज रखते हुए इन्होंने अचानक बोलना बंद कर दिया। क्लास एकदम खामोश हो गई। इस लड़के ने सिर घुमा कर अंदर देखा। मिस से इसकी नज़रें मिली। मिस मुस्कुराई और एक बार फिर इन्होंने अपनी लेक्चर शुरू कर दिया। कुछ देर तक इन्होंने इस तरह बोलते हुए अपनी नज़रें एक लड़के पर रखी जो अब अपने सामने पड़ी नोट बुक पर कुछ लिखने में मसरूफ था। इसके बाद मिस ने अपनी तवज्जो क्लास में मौजूद दूसरे स्टूडेंट्स पर मरकूज कर ली। इनका ख्याल था वो खासा शर्मिंदा हो चुका है, दोबारा बाहर नहीं देखेगा। मगर सिर्फ 2 मिनट के बाद इन्होंने इसे एक बार फिर खिड़की से बाहर मतवज्जो पाया। वो एक बार फिर बोलते बोलते खामोश हो गई। बड़ा तौक़ुफ़। इस लड़के ने गर्दन मोड़कर फिर उनकी तरफ देखा। इस बार मिस मुस्कुराई नहीं बल्कि कदर संजीदगी से इसे देखते हुए एक बार फिर लेक्चर देना शुरू कर दिया। चंद लम्हे गुजरने के बाद इन्होंने राइटिंग बोर्ड को देखने के बाद दोबारा इस लड़के को देखा तो वो एक बार फिर खिड़की से बाहर कुछ देखने में मसरूफ था। इस बार गैर महसूस तौर पर इनका चेहरे पर कुछ नाराज़गी नमूदार हुई और वो कुछ झुंझलाते हुए खामोश हुई और उनको खामोश होते ही इस लड़के ने खिड़की के बाहर से अपनी नज़र हटा के इनकी तरफ देखी। इस बार इस लड़के के माथे पर भी कुछ शिकनें थी। इसने एक नज़र मिस को नागवारी से देखकर वो एक बार फिर खिड़की से बाहर देखने लगा। इसका अंदाज़ा इस कदर तौहीन आमेज़ था कि मिस का चेहरा सुर्ख हो गया। सालार, तुम क्या देख रहे हो? इन्होंने सख्ती से पूछा। नथिंग, एक लफ्ज़ी जवाब आया। वो अब चमकाती हुई नज़रों से इन्हें देख रहा था। तुम्हें पता है मैं क्या पढ़ा रही हूँ? होप सो, इसने इतना रूड अंदाज में कहा कि मिस ने एकदम हाथ में पकड़ा और मार्कर के कैप से बंद इसने इतना रूड से कहा कि मिस ने यकदम हाथ में पकड़ा हुआ मार्कर कैप से बंद कर टेबल पर फेंक दिया। ये बात है तो फिर यहाँ आओ और ये डायग्राम बनाकर इसको लैब करो। इन्होंने स्पंज के साथ राइटिंग बोर्ड के साफ करते हुए एक बात देखी, लड़के के चेहरे पर कई रंग आए। ये बात है तो यहाँ आओ और ये डायग्राम बना कर इसको लैब करो। इन्होंने
स्पॉन्ज के साथ इन्होंने स्पॉन्ज के साथ राइटिंग बोर्ड को साफ करते हुए कहा। जब बाद दीगर लड़कों के चेहरे पर कई रंग आए। इन्होंने क्लास में बैठे हुए स्टूडेंट को आपस में नजर का तबादला करते हुए देखा। वो लड़के अक्सर नजरों के साथ मिस को देख रहे थे। जैसे ही इन्होंने राइटिंग बोर्ड से आखिरी निशान साफ किया, वह अपनी कुर्सी से एक झटके के साथ उठा। तेजी कदमों के साथ इनके टेबल पर बढ़ते हुए मार्कर को उठाया और बड़ी रफ्तारी के साथ राइटिंग बोर्ड पर डायग्राम बनाने लगा। पूरे 2 मिनट 57 सेकंड के बाद इसने मार्कर पर कैप लगाकर इसे मेज पर इसी अंदाज में उछाला जिस अंदाज में मिस ने उछाला था, और मिस की तरफ देखे बगैर इस अपनी कुर्सी में आकर बैठ गया। मिस ने इसे मार्कर उछालते या अपनी कुर्सी की तरफ जाते हुए नहीं देखा। वह बेयकीनी के आलम में राइटिंग बोर्ड पर 3 मिनट से भी कम अर्से में बन जाने वाली इस लेबल्ड डायग्राम को देख रही थी, जिसे बनाने में इन्होंने 10 मिनट लगे थे, और वो इनकी डायग्राम से ज़्यादा अच्छी थी। वो कहीं भी मामूली सी गलती भी नहीं ढूंढ सकी। कुछ खफा सी होती हुई इन्होंने गर्दन मोड़कर एक बार फिर इस लड़के को देखा। वो फिर खिड़की के बाहर देख रहा था। अच्छा जी, हमारी आज की एपिसोड ख़त्म हो गई है। काइंडली मुझे बताइएगा ये कैसी रही, और कल इंशाल्लाह एक और एपिसोड आएगी। ये मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि कल वाली वीडियो आपके पास डायरेक्ट आ जाए। थैंक यू सो मच।